अस्सलाम वालेकुम। नई सोच और नई खबर के साथ मैं हूं उमर खयाम। नाज़रीन, डस्का का ज़िमनी इलेक्शन हो वो ठीक है, उसके नताज मान लिए जाते हैं। खुशाब का इलेक्शन हो, मुस्लिम लीग नून वाज़ेह अक्सरियत के साथ मैदान मारती है, वो भी इलेक्शन शफाफ है। पेशावर का इलेक्शन जहां पर मुस्लिम लीग नून मरीम नवाज़ जिससे मुतल्लिक कहती हैं कि हमने घर में घुस कर मारा, उसके नताज भी ठीक हैं, वहाँ पर भी कोई धांधली नहीं हुई। कराची में अगर पीपल्स पार्टी जीत जाती है, मिफ्ता इस्माइल हार जाते हैं, तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को वहाँ धांधली नज़र आती है। उस इलेक्शन पर तहफ़्फ़ुज़ात किए जाते हैं, शिकायत इलेक्शन कमीशन में लेकर जाई जाती हैं। अगर वज़ीराबाद में भी इलेक्शन जीत जाते हैं, वहाँ पर भी कुछ नहीं हुआ, नताइज मान लिए जाते हैं। लेकिन अगर ज़िला सियालकोट चंद दिन पहले जहाँ पर इलेक्शन हुए उसका इलेक्शन हार जाते हैं, तो वहाँ पर भी धांधली हुई है। आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन जिसमें इबरतनाक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को शिकस्त हुई, वहाँ पर भी धांधली हुई है, वहाँ पर भी सिलेक्टेड के नारे लगाने शुरू कर दिए गए। मतलब कि जिस इलेक्शन में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जीत जाती है, वहाँ पर कोई शिकायत नहीं, वहाँ पर कोई तहफ़्फ़ुज़ात नहीं, और जहाँ पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को शिकस्त का सामना होता है, वहाँ पर धांधली का शोर मचा दिया जाता है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि हर जमात का, ये हमारे पाकिस्तान का सियासी कल्चर भी है कि जो जमात हारती है वो दूसरी जमात पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करती है कि हम इलेक्शन जीते हुए थे लेकिन हमें हराया गया। लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने एक तसलसल कायम किया हुआ है कि जहाँ पर ये इलेक्शन जीतती है वहाँ पर कोई कुछ नहीं हुआ, वहाँ पर सब ठीक है। जहाँ पर हार गई है तो वो इलेक्शन चोरी कर लिया गया, सिलेक्टेड, फलां नारे। ऐसे ही कुछ खबर आज भी, यानी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने पीपी सियालकोट ज़िला, जहाँ पर चंद दिन पहले 28 जुलाई को इलेक्शन हुआ, जिस नशिस्त पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को बड़ी शर्मनाक शिकस्त हुई। यानी कि ये हलका जो है ये मुस्लिम लीग नून का घर समझा जाता है, या जहाँ पर जो हिस्ट्री रही है कि मुस्लिम लीग नून इस हलके से कभी भी इलेक्शन नहीं हारी। लेकिन इस दफ़ा एक 25 साल के नौजवान ने, एहसन सलीम बरियार जिनका नाम है, उन्होंने तारक सुबहानी, एक कदावर शख्सियत के जिनका ताल्लुक़ घराने से है, उनको न सिर्फ शिकस्त दी बल्कि 7,000 की लीड से ये मैदान मारने में कामयाब हुए। ये बल्कि मुस्लिम लीग नून ने तो अपने उतने ही वोट लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस हल्के में वोट ज़्यादा लिए। अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को इस हल्के में कुछ शक व शुबहात नज़र आ रहे हैं। उन्होंने इसको प्रिजाइडिंग अफसरान का इलेक्शन करार दिया है, और उन्होंने एक दरख्वास्त सबमिट की है इलेक्शन कमीशन इस्लामाबाद में कि इस हल्के का फॉरेंसिक ऑडिट करवाया जाए। ठीक है, अब उस पर समाअत होगी, 24 तारीख को इस पर समाअत होगी, दलाइल दिए जाएंगे, सबूत जमा करवाए जाएंगे मुस्लिम लीग नून की तरफ से, जो आज उन्होंने अपने मौक़िफ़ भी अपनाया और बाद में मीडिया टॉक भी किया। ताला तारर साहब थे वहाँ पर मौजूद, तारक सुबहानी जिन्होंने जो इलेक्शन हारे, और अरमगान सुबहानी जो NA-72 में MNA हैं वो भी वहाँ मौजूद थे। और तारर ने जब मीडिया टॉक की तो उन्होंने जो मौक़िफ़ अपनाया उसमें कि ये मुस्लिम लीग नून का घर समझा जाता है जहाँ से उन्हें शिकस्त दी गई, सरकारी वसाइल का बेदरेग इस्तेमाल किया गया, 3 अरब के तरक्याती कामों का इजरा किया गया। इसमें कोई शक नहीं कि हमने देखने को मिला कि इस हल्के में इलेक्शन से कबल 1 माह में बहुत ज़्यादा तरक्याती काम करवाए गए। तो भाईजान, जब आप किसी को लूप होल देंगे तो कोई उस पर छक्का ही लगाएगा। इस हल्के का ज़्यादातर जो ताल्लुक़ है वो दही इलाका है ये हल्का। तो यहाँ पर जो मसाइल थे जिसमें सड़कें टूटी फूटी थी, इंफ्रास्ट्रक्चर ना होने के बराबर है, दही इलाकों में जो बुनियादी जो सेहत के और दूसरी ज़रूरियात होती हैं तालीम की, वो ना होने के बराबर है। हालांकि इतना डेवलप सिटी है ये सियालकोट, तो यहाँ पर अगर हल्के की सूरत हाल देखें तो वहाँ पर जो लोगों के मसाइल हैं वो एक बहुत ज़्यादा उनको सामना है। जिस दिन इलेक्शन थी, बारिश हुई तो सड़कों की जो सूरत हाल थी वो नाकाबिले बयान है। तो उस सिचुएशन का फ़ायदा उठाते हुए तहरीक इंसाफ ने वहाँ पर बेतहाशा काम करवाया।
ہماری اس دورانیہ میں الیکشن مہم کے دوران ہماری بات بھی ہوئی پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما تھے، عہدیدار ہیں تھے، آپ کو انہوں نے کہا جی الیکشن جیتنے کے لیے بریار فیملی اپنے گھر سے پیسہ لگا رہے ہیں، ظاہری بات الیکشن انہوں نے جیتنا ہے، اپنی الیکشن کمپین کو مضبوط کرنے کے لیے وہ یہ سارے حربے استعمال کر رہے ہیں، اگر آپ لوپ ہول دیں گے تو وہ لازمی کوئی اگلا اس کا فائدہ تو اٹھائے گا۔ اب اور کیا جی ضمنی الیکشن میں ووٹ کیسے اتنے پڑ گئے، یہ بھی ان کا ایک تحفظات ہے اس پر بھی۔ بھائی جان آپ اٹھا کے دیکھ لیں، خوشاب کا الیکشن اٹھا کے دیکھ لیں، پہلے سے زیادہ ٹرن آؤٹ رہا، بہت بے حد گرمی تھی ان دنوں، اس کے باوجود بھی ٹرن آؤٹ زیادہ تھا۔ آپ پشاور کا الیکشن اٹھا کے دیکھ لیں، جنرل الیکشن کے برابر ٹرن آؤٹ تھا۔ اب کراچی کا ٹرن آؤٹ دیکھ لیں، گرمی تھی، رمضان تھا، کرونا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی ٹرن آؤٹ متاثر نہیں ہوا۔ اب اگر آپ یہاں ہار گئے ہیں تو آپ یہاں سے کہہ رہے ہیں ٹرن آؤٹ متاثر ہوا۔ خیر اس پر تو اب الیکشن کمیشن ہی فرانزک آڈٹ کرے گی۔ اب جی ایک اور بھی انہوں نے کہا جی بارش کے باوجود اتنے ووٹ کیسے پڑ گئے، لمبی قطاریں تو تھی نہیں۔ سر اس دن ایک پورا میڈیا اس دن ڈیٹیل تفصیلات دیتا رہا کہ سیالکوٹ کی سچویشن یہ ہے کہ میں یہاں ایک بات ضروری کروں گا کہ پاکستان تحریک انصاف نے وہ دن بڑے اچھے طریقے سے مینیج کیا۔ انہوں نے اپنے جو پورے حلقے میں پولنگ ایجنٹ تھے اور جو پورا حلقہ انہوں نے ایک ہر یونین کونسل مختلف تحریک انصاف کے عہدیداروں کو دیا ہوا تھا، پورے ڈویژن کے جو امیدوار تھے، جو تحریک انصاف کے لیڈران تھے وہ وہاں موجود تھے۔ انہوں نے ایک ایک یونین کونسل کو ڈیوائڈ کیا ہوا تھا، لوگوں کو گھروں سے نکال کر پولنگ اسٹیشن پر لے کر جا رہے تھے، بڑے اچھے طریقے سے ان کو ووٹ کاسٹ کروا رہے تھے اور گھروں کو چھوڑ کر جا رہے تھے، تو اس لیے یہ ووٹ زیادہ ان کے حصے میں آئے۔ تو یہ وہ ساری صورتحال تھی جس پر آج الیکشن کمیشن میں ایک درخواست دی گئی ہے کہ اس حلقے کا فرانزک آڈٹ کیا جائے۔ اس احسن سلیم بریار جنہوں نے شکست دی خوش اختر طارق سبحانی صاحب کو، گزشتہ روز انہوں نے حلف بھی تقریبی حلف برداری تھی ان کی، جس میں فردوس عاشق اعوان بھی شرکت کے لیے گئیں، لیکن انہیں روک لیا گیا۔ وہاں سٹاف نے جو ایوان کا پنجاب اسمبلی کا سٹاف تھا انہوں نے روک لیا، انہوں نے اندر نہیں جانے دیا۔ اس کے پیچھے کیا کہانی ہے؟ تو اس کے پیچھے کہانی یہ ہے کہ احسن سلیم بریار جو سیالکوٹ سے نشست جیت کر آئے ہیں، ان کے جو والد صاحب ہیں سلیم بریار، وہ ان کا بڑا کاف لیگ کے بڑے اہم عہدیدار تھے، جو اس شرط پر پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہوئے کہ انہیں پاکستان تحریک انصاف کی ٹکٹ دی جائے۔ یہاں تو ورنہ سعید احمد بھلی صاحب جنہوں نے 41,000 ووٹ لیے 2018 کو، انہیں ٹکٹ دیا جانے تھا، لیکن انہیں ٹکٹ دی گئی، ان کے خاندان میں ٹکٹ آئی، جس شرط پر انہوں نے کاف لیگ کو الوداع کہا، اور یہاں پر انہوں نے اس حلقے میں پاکستان ان کو ٹکٹ دلانے میں فردوس عاشق اعوان کا بڑا اہم کردار تھا۔ تو جس کے بعد یہ ہوا کہ فردوس عاشق اعوان نے ٹکٹ تحریک انصاف کی دلائی، کاف لیگ کو انہوں نے خیر بات کہا، اب وہ جیت کر الیکشن اسمبلی پہنچے ہیں، تو وہاں پر جب حلف اٹھانے کی باری آئی ہے، فردوس عاشق اعوان وہاں پہنچی تو انہیں روک لیا گیا۔ یہ ان کی کہانی ہے۔ تو اب جو ایک اور بھی کہانی ہے کہ جو ان سے استعفیٰ لیا گیا ہے، اب استعفیٰ کیوں لیا گیا ہے اور انہیں جو وفاق میں ذمہ داریاں سونپے جانے کا وعدہ کیا گیا ہے، ان کو کیا ذمہ داری سونپی جا رہی ہے، ابھی اس پر کچھ کہنا قبل وقت ہوگا۔ آئندہ دنوں میں ہم اس پر ایک ویلاگ کریں گے انشاءاللہ، اس پر کافی ڈیٹیل دیں گے۔ لیکن گزشتہ روز انہوں نے جب وزیر اعظم لاہور گئے ہوئے تھے، تو لاہور سے واپس جب آ رہے تھے ایئرپورٹ سے، تو وہاں پر بھی انہوں نے وزیر اعظم سے ملاقات کرنے کی کوشش کی، لیکن ان کی ملاقات نہیں ہو سکی، بس 1-2 سیکنڈ ہاتھ لا کر اتنا ہی ان کو موقع ملا، لیکن ان کی پراپر ملاقات نہیں ہو سکی۔ تو آئندہ دنوں یہ پکچر بڑی کھل کر واضح ہو جائے گی۔ آج کا جو ویلاگ تھا وہ یہی تھا کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے درخواست جمع کروا دی ہے الیکشن کمیشن میں، جس پر 24 کو سماعت ہوگی، ہم آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے۔ تو جن لوگوں نے ابھی تک میرا یہ یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا، ان سے ریکویسٹ ہے کہ وہ اس کو ضرور سبسکرائب کریں، تاکہ تمام تر جو انتخابی صورتحال سے متعلق تفصیلات ہیں وہ اس پلیٹ فارم سے آپ کو بآسانی مل سکے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔